बरकत जलाली और फ़तह मन्ना में आप सबों की सलामती हो। आपकी खिदमत में हाजिर है आपका अपना सरफराज संधू, और मैं आज एक नए पैगाम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज का जो कि हमारा नया पैगाम है, जो कि हमारा नया टॉपिक है, वो है रूहुल कुद्दस कौन है या रूहुल कुद्दस क्या है। आज इसके बारे में हम थोड़ा सा सीखने वाले हैं, क्योंकि ये सवाल जो है हमारी कलीसियाओं में बहुत ज़्यादा गलत फहमियों में पाया जाता है। इस बारे में हमारी कलीसियाओं में बहुत ज़्यादा गलत फहमियाँ पाई जाती हैं रूहुल कुद्दस के बारे में। तो आज हम रूहुल कुद्दस के बारे में कम टाइम में थोड़ा सीखने वाले हैं। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि आपको मेरी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अगर आप खुदा के कलाम से प्यार करते हैं और बिब्लिकली बातें सीखना चाहते हैं तो ये टाइप जो चैनल है आपके लिए बहुत परफेक्ट चैनल है, क्योंकि मैं खुदा के कलाम में से सच्चाई को बयान करता हूँ और सच्चाई का कलाम सबके सामने बयान करता हूँ। तो आज भी हम सच्चाई के कलाम में से रूहुल कुद्दस के बारे में थोड़ा सीखते हैं। आज की जो कि हमारी मरकज़ी आयत है वो है अमाल उसका 5 बाब और उसकी 3 और 4 आयत। तो कलाम मुकद्दस में से पढ़ते हैं, देखते हैं। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, 5 बाब और उसकी 3 से 4 आयत। मगर पतरस ने कहा, है हनिया, क्यों शैतान ने तेरे दिल में ये बात डाल दी कि तू रूहुल कुद्दस से झूठ बोले और जमीन की कीमत में से कुछ रख छोड़े? क्या जब तक वो तेरे पास थी तेरी ना थी, और जब बेची गई तो तेरे इख्तियार में ना रही? तूने क्यों अपने दिल में इस बात का ख्याल बांधा? तूने आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से झूठ बोला। आमीन। तो आपने इस आयत को सुना। इस आयत में से आपने अपने तौर पर लोग बहुत सारी तफसीरात इसके बारे में बयान करते हैं, बहुत सारी तशरीह बयान करते हैं, बहुत सारी तफसीर बयान करते हैं। और जैसा कि रूहुल कुद्दस ट्रिनिटी उसका तीसरा एक नाम है, और इसकी अपनी एक पहचान है, इसकी अपने एक जज्बात हैं, इसकी अपनी एक फीलिंग है। तो हम इसके बारे में थोड़ा मज़ीद से सीखते हैं। तो कलाम मुकद्दस में से मैंने जो तफसीर निकाली है उसको हम थोड़ा सा बयान करते हैं, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। आप रूहुल कुद्दस के बारे में क्या सोचते हैं, आप रूहुल कुद्दस को क्या समझते हैं, और आपके ख्याल में रूहुल कुद्दस क्या है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। रूहुल कुद्दस की शनाख्त के हवाले से लोगों में बहुत ज़्यादा गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। कुछ तो रूहुल कुद्दस को एक पुरस्रार कुव्वत के तौर पर देखते हैं, दीगर ऐसे हैं जो रूहुल कुद्दस को एक लाशख्सी कुव्वत ख्याल करते हैं, जो खुदा उन लोगों को अता करता है जो मसीह के पैरोकार होते हैं। बाइबल मुकद्दस रूहुल कुद्दस की शनाख्त के बारे में क्या कहती है? अगर हम इसको बिल्कुल सादा इख्तियार से तरीके से देखें और समझें तो बाइबल ऐलान करती है कि रूहुल कुद्दस खुदा है। हालेलुया। एक सादा सा अल्फाज है, ज्यादा उलझनों में ना पड़े, बिल्कुल सादा सी बात है कि रूहुल कुद्दस खुदा है। बाइबल ये भी बयान करती है कि रूहुल कुद्दस इलाही ज़ात एक शख्सियत है जिसकी अपनी हिकमत, अकल, जज्बात और मर्जी है। बिल्कुल सिंपल सी बात है। इस हकीकत को एक रूहुल कुद्दस खुदा है, इस हकीकत को कि रूहुल कुद्दस खुदा है, कलाम मुकद्दस के बहुत सारे हवाला जात बशमूल अमाल 5 बाब और उसकी 3 से 4 आयात में देखा जा सकता है। इस हवाले में पतरस हनिया का सामने करते हुए उससे पूछता है कि उसने रूहुल कुद्दस से झूठ क्यों बोला, और वो
اسے بتاتا ہے کہ ایسا کر کے اس نے انسان سے نہیں بلکہ خدا سے جھوٹ بولا ہے۔ ہاللیلویہ۔ یہ ایک بالکل واضح اعلان ہے کہ روح القدس سے جھوٹ بولنا خدا سے جھوٹ بولنے کے مترادف ہے۔ مثال کے طور پر 139 زبور کی 7 اور 8 آیات میں دیکھا جا سکتا ہے کہ روح القدس ہر جگہ موجود یعنی حاضر و ناظر ہے۔ میں تیری روح سے بچ کر کہاں جاؤں یا تیری حضوری سے کدھر بھاگوں؟ اگر آسمان پر جاؤں تو وہاں ہے، اگر میں پتال میں بستر بچھاؤں تو دیکھ تو وہاں بھی ہے۔ پھر اس کے بعد پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب اور اس کی 11 اور 12 آیات میں ہم روح القدس کے علیم کل یعنی سب کچھ جاننے والی خصوصیت کا مشاہدہ کرتے ہیں، کیونکہ انسانوں میں سے کون کسی انسان کی باتیں جانتا ہے سوا انسان کی اپنی روح کے جو اس میں ہے۔ اسی طرح خدا کے روح کے سوا کوئی خدا کی باتیں نہیں جانتا۔ پر یقین طور پر یہ جان سکتے ہیں کہ روح القدس حقیقت میں ایک الہی ذات ہے، کیونکہ اس کی اپنی عقل، حکمت، جذبات اور اپنی مرضی ہے۔ روح القدس سوچتا ہے اور جانتا ہے۔ پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب اور اس کی 10 آیت، پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب اور اس کی 10 آیت پڑھتے ہیں۔ لکھا ہے پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب اور اس کی 10 آیت میں کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، لیکن ہم پر خدا نے ان کو روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا، کیونکہ روح سب باتیں بلکہ خدا کی تہہ کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے۔ آمین۔ آگے دیکھتے ہیں، روح القدس کو رنجیدہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ روح القدس کو رنجیدہ بھی کیا جا سکتا ہے، یا وہ ہمارے اعمال اور رویوں کی وجہ سے رنجیدہ بھی ہو سکتا ہے۔ افسیوں آگے دیکھتے ہیں، افسیوں اس کا 4 باب اور اس کی 30 آیت، افسیوں 4 باب اور اس کی 30 آیت۔ افسیوں 4 باب اور اس کی 30 آیت۔ اور خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو، جس سے تم پر مخلصی کے دن کے لیے مہر ہوئی ہے۔ میں اس کے بہت جلدی اس کے روح القدس کے القابات کے بارے میں ایک ویڈیو بناؤں گا۔ یہ مہر کی گئی یعنی بیانہ کیا گیا ایک مہر کے بارے میں بیان کیا گیا ہے، اس کو ہم رنجیدہ نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ ہی رومیو 8 باب اور اس کی 26 اور 27 آیت، وہ اپنی مرضی کے مطابق فیصلے کرتا ہے۔ پہلا کرنتھیوں 12 باب اور اس کی 7 اور 11 آیات، یہ میں آیتیں اسکرین پر لگا دوں گا، آپ ان کو پڑھ لیجئے گا۔ روح القدس خدا ہے، پاک تثلیث کا تیسرا اکنوم، پس بطور خدا روح القدس حقیقت میں ہمارے مددگار، تسلی دینے والے اور ہماری صلاح کاری کرنے والے کے طور پر کام کر سکتا ہے، جس کا خداوند یسوع نے ہم سے وعدہ کیا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، کچھ آیات ہیں، ان کو ہم پڑھ لیتے ہیں۔ یوحنا اس کا 14 باب، مقدس یوحنا اس کا 14 باب، جی آپ کا شکریہ، جی یوحنا اس کا 14 باب، یوحنا اس کا 14 باب اس کی 16 اور 26 آیات، 16 سے لے کے 26 آیات تک ہم اس کو
پڑھیں گے 16 سے 26 آیات تک۔ 14 باب یوحنا اس کا 14 باب، یہ 14 باب اور اس کی 16 آیت سے 26 آیت، 16 سے 26 آیت۔ اور میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ وہ ابد تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح القدس، یعنی روح حق، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی اور نہ جانتی ہے۔ تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا، میں تمہارے پاس آؤں گا۔ تھوڑی دیر باقی ہے کہ دنیا مجھے پھر نہ دیکھے گی، مگر تم مجھے دیکھتے رہو گے، چونکہ میں جیتا ہوں تم بھی جیتے رہو گے۔ اس روز تم جانو گے کہ میں اپنے باپ میں ہوں اور تم مجھ میں اور میں تم میں ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ بہت صاف اور واضح باتیں ہیں جو واضح طور پر بیان کرتی ہے کہ روح القدس جو ہے وہ خود خدا ہے، جس کے پاس میرے حکم ہیں اور وہ ان پر عمل کرتا ہے، وہی مجھ سے محبت رکھتا ہے، اور جو مجھ سے محبت رکھتا ہے وہ میرے باپ کا پیارا ہوگا، اور میں اس سے محبت رکھوں گا اور اپنے آپ کو اس پر ظاہر کروں گا۔ اس یہودا نے جو اسکریوتی نہ تھا اس سے کہا، اے خداوند، کیا ہوا کہ تو اپنے آپ کو ہم پر تو ظاہر کیا چاہتا ہے مگر دنیا پر نہیں؟ یسوع نے جواب میں اس سے کہا کہ اگر کوئی مجھ سے محبت رکھے تو وہ میرے کلام پر عمل کرے گا، اور میرا باپ اس سے محبت رکھے گا، اور ہم اس کے پاس آئیں گے اور اس کے ساتھ سکونت کریں گے۔ جو مجھ سے محبت نہیں رکھتا وہ میرے کلام پر عمل نہیں کرتا، اور جو کلام تم سنتے ہو وہ میرا نہیں بلکہ باپ کا ہے جس نے مجھے بھیجا۔ میں نے یہ باتیں تمہارے ساتھ رہ کر تم سے کہیں، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا، اور جو کچھ میں نے تم سے کہا وہ سب تمہیں یاد دلائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں، اسی کا 15 باب اور اس کی 26 آیت۔ 15 باب اور اس کی 26 آیت، 15 باب اور اس کی یوحنا اس کا 15 باب اور اس کی 26 آیت۔ لیکن جب وہ مددگار آئے گا جس کو میں تمہارے پاس باپ کی طرف سے بھیجوں گا، یعنی روح حق جو باپ سے صادر ہوتا ہے، تو وہ میری گواہی دے گا۔ آمین۔ تو ڈیئر ویورز اور کلیسیا کے جتنے بھی خادمین اور جتنے بھی بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، تو کلام مقدس کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ تو تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا کہ زیادہ اس کے بارے میں زیادہ کرتے تو وہ بہت زیادہ لمبی ویڈیو ہو جانی تھی، تو اس لیے بہت کم ٹائم میں ہم نے روح القدس کے بارے میں صاف اور واضح طور پر سیکھ لیا کہ روح القدس جو ہے وہ خدا ہے، وہ ایک ذات ہے، وہ اس کے اپنے ایک فیلنگس ہیں، اس کے اپنے ایک جذبات ہیں، وہ کچھ لوگ تو اس کو ایک لاشخصی قوت خیال کرتے ہیں، اور وہ عجیب سی ہماری کلیسیاؤں میں باتیں پائی جاتی ہیں۔ میں نے بہت ساری چیزیں دیکھی ہیں، میں کبھی کسی کا نام نہیں لیتا اور کبھی کسی کی بات نہیں کرتا اور کبھی کسی کلیسیا کے بارے میں نہیں بولتا۔ سو میں نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ کلام مقدس میں سے ہم اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ کلام مقدس میں سے جو ہمارے اندر وہ چیزیں پائی جاتی ہیں جو ایک بدعت کا کام کرتی ہیں، تو ہم اس کو نکال پھینکیں۔ میں ایک چھوٹی سی سٹوری آپ کے سامنے بیان کرنا چاہوں گا۔ کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ ایک خدا کے خادم ہیں، اچھے خادم ہیں، خدا ان کو بہت زیادہ برکت دے، اپنے جلال کے لیے، اپنے نام کے لیے کثرت سے استعمال کرے۔
उनसे मेरी बात हुई तो दायकी के बारे में मैंने एक टॉपिक लगाया है अपने चैनल पे, आप उसको ज़रूर देखिएगा और ज़रूर आप उससे बरकत पाएंगे। उसके बारे में बात हुई तो टॉपिक तो अलग है, सो माफ़ कीजिएगा, ये टॉपिक कुछ और है, थोड़ा डिफरेंट है। तो सीखना, क्योंकि ये थोड़ी सी शॉर्ट वीडियो है तो मैंने सोचा चलो थोड़ा आप सबसे थोड़ी बात कर लेते हैं इस बारे में भी। तो मैंने जब बात की दायकी के बारे में, तो मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, आप कॉन्सेप्ट जो है, कॉन्सेप्ट समझना और सियाको सबब को समझना बहुत ज़रूरी होता है। उन्होंने मुझे एक आयत दी जो कि दायकी के बारे में कहीं पर भी वो उसकी वो अटैचमेंट नहीं है। अच्छा, आयत ये है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जो कैसर का है कैसर को दो, और जो खुदा का है खुदा को दो। अगर हम अब इस आयत को अगर मैं अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करूंगा ना, अगर मैं अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करूंगा तो मैं पक्का इसको हदिये और दायकी से अटैच करूंगा, पक्का मैं इसको हदिये और दायकी के साथ पक्का अटैच करूंगा, क्योंकि ये मिलती जुलती आयत है। पर ये हदिये और दायकी की बात बिल्कुल नहीं हो रही। मैं क्लियर कट बता रहा हूं कि ये हदिये और दायकी की बात बिल्कुल नहीं हो रही। जो खुदा का है खुदा को दो, जो कैसर का है कैसर का दो, कैसर को पैसा दो, खुदा को टाइम दो, खुदा को अपना आप दो, अपना आप दो। खुदा को हमारी जरूरत है, हमें खुदा की ज़रूरत है, हमें खुदा के पास जाने की ज़रूरत है, हमें खुदा के सामने झुकने की ज़रूरत है, हमें उसकी ईमानदारी के साथ उसकी इबादत करने की ज़रूरत है, हमें उसकी ज़रूरत है ताकि हम उसको पहन सकें, अपना सकें। हमारे अंदर से गंदगी, हमारे अंदर से गलाजत, हमारे अंदर से खून रेजियाँ और हमारे अंदर से गुस्सा, तकब्बर, हसद जो है वो हमारे अंदर से निकल सके। ये सब चीज़ें हैं जो बिब्लिकल बातें हैं, जो सीखने वाली बातें हैं। मैंने पहले एक वीडियो में मैंने कहा कि हदिये दायकी से हटकर भी हमारी कलीसियाओं को कुछ सीखने की जरूरत है। हदिये लो, दायकियां उठाओ, ठीक है, खुदावंद के कलाम में वाज़िह तौर पर लिखा हुआ है। और उस खादम की एक बड़ी बात थी जो मुझे बड़ी अजीब लगी कि जिसने खुदा को दायकी नहीं दी, जिसने खुदा को दायकी नहीं दी, उसने आज तक खुदा को कबूला ही नहीं है। ये क्या है? क्या दायकी देने से ही हम खुदा को कबूल कर सकते हैं? क्या हमारा ईमान तब मजबूत होता है जब हम दायकी देते हैं? तो दायकी का कॉन्सेप्ट जो है वो बाइबल मुकद्दस में, अंजील मुकद्दस में तो इतना साफ और वाज़िह नहीं है। लिखा है कि फराख दिली से। अब ये क्या करते हैं, ये भी होता है कि हम उनको अलग अलग तरीकों में पार्ट्स में बांट देते हैं कि ताकि कलीसिया जो है वो तजब्बस में वो उजलती रहे, एक चीज़ों में ना उजलती रहे, उलझन का शिकार बनती रहे बस। तो मेरे अज़ीज़ बहनों और भाइयों, हमें इन चीज़ों को सुधारने की ज़रूरत है। हमें खुदा के कलाम को, सच्चाई के कलाम को सीखने की ज़रूरत है। तो मुझे सब अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम की सच्चाइयों को, खुदा के कलाम की जो हकीकत है, बिब्लिकल कलाम है, आप सबके सामने बयान करता रहूँ। खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। आपका अपना सरफराज संधू, गॉड ब्लेस यू। मसीह को पहन लिया। जब हमने मसीह को पहन लिया